वेलकम बैक। शहरनामे का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले खबर शामिल करेंगे पाकपतन से। पाकपतन में 780वें उर्स बाबा फरीद की सबसे बड़ी रस्म अदा कर दी गई है। सज्जादा नशीन दरबार ने कदीम रसूमात अदा करते हुए बहश्ती दरवाजा खोल दिया है। बहश्ती दरवाजे की कुफ्ल कुशाई के मौके पर शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया। फिजा हक फरीद या फरीद के नारों से गूंज उठी। हजारों जायरीन अंदरूने दरबार मौजूद थे। सज्जादा नशीन दीवान मौदूद मसूद चिश्ती ने दरबार जायरीन में रिवायती तबरुकात तकसीम किए। हजारों जायरीन बहश्ती दरवाजे से गुजरने की सादत हासिल करेंगे। दरवाजा आज दूसरे रोज खोला जाएगा। ओकाड़ा में भी कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती के लिए यौम इस्तेहसाल के हवाले से पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में सिविल सोसाइटी, अंजुमन ताजरान और शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। मजीद देखिए राना अरसलान की ये रिपोर्ट। ओकाड़ा में भी कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती के लिए यौम इस्तेहसाल के हवाले से पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में सिविल सोसाइटी, अंजुमन ताजरान और शहरियों के साथ नेशनल जर्नलिस्ट ग्रुप ओकाड़ा के वफद ने खुसूसी शिरकत की। तकरीब में भारत की जानिब से कश्मीरियों पर ढाए जाने वाले जुल्म सितम को उजागर किया गया। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन हॉल में कश्मीरियों की कुर्बानियों की याद में 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। बाद अज़ां यौम इस्तेहसाल के हवाले से म्यूनसिपल कॉरपोरेशन हॉल से लेकर प्रेस क्लब चौक तक रैली निकाली गई। मुकर्रीन ने तकरीब में अपने अपने ख्यालात का इजहार किया और कहा कि कश्मीरी बहन भाइयों के साथ हमारा खून का रिश्ता है। भारत कश्मीर पर अपना जुल्म बंद करें। आलमी बरादरी कश्मीर में भारत की जानिब से होने वाले जुल्म को फौरी तौर पर बंद करवाएं। कश्मीरी कौम बहादुर है और भारत के जुल्म का मुकाबला कर रही है। तकरीब के इख्तिताम में मुल्क पाकिस्तान और कौम इसके साथ कश्मीरियों की अवाम की आज़ादी और खुशहाली के लिए दुआ भी की गई। कैमरा टीम के साथ राना अरसलान, मेट्रो 1 न्यूज़, ओकाड़ा। कश्मीरियों से इज़हार यकजहती और भारतीय मज़ालिम के खिलाफ पतोकी में भी यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया गया। असिस्टेंट कमिश्नर पतोकी आमिर भट्ट की क़यादत में रैली निकाली गई। रैली म्यूनिसिपल के ऑफिस से शुरू होकर कचहरी चौक पर इख्तिताम पसीर हुई। एहतजाजी रैली में सरकारी अफसरान, मुलाजमीन, रेस्क्यू 1122 ताजरों समेत आम शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। इस मौके पर शिरकत से खिताब करते हुए असिस्टेंट कमिश्नर पतोकी आमिर भट्ट और दीगर मुकर्ररीन का कहना था कि कश्मीर में भारतीय मज़ालिम पर आलमी बरादरी की खामोशी अफसोसनाक है। उन्होंने आलमी बरादरी से मुतालबा किया कि कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों का नोटिस लिया जाए। 5 अगस्त यौम इस्तेहसाल कश्मीर का दिन मुल्क भर के दीगर शहरों की तरह मुल्तान में भी पुरजोश अंदाज में मनाया जा रहा है। इस मौके पर जिले इंतजामिया मुल्तान की जानिब से भी कश्मीरियों के हक में रैली निकाली गई है। मुल्तान से कमर जहां हमारे साथ मौजूद हैं, मजीद उनसे जानते हैं। जी कमर, बताइएगा क्या कहना है रैली के शुरका का? जी शुक्रिया। बिल्कुल 5 अगस्त यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौके पर डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट मुल्तान की जानिब से जो है कश्मीरियों के साथ यकजहती के लिए रैली का इनेकाद किया गया। मेरे साथ मौजूद इस मुतालिक बात करने के लिए असिस्टेंट कमिश्नर सिटी उमैर ख्वाजा, इनसे जानते हैं। सर बताइएगा कि यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौके पर रैली का इनेकाद किया, क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी डिप्टी कमिश्नर मुल्तान ताहिर भट्टो साहब की क़यादत में आज इस रैली का इनेकाद कर रहे हैं। जी इसका मकसद कश्मीरी बहनों और भाइयों के साथ इज़हार यकजहती करना है। साथ ही साथ जो उन्होंने आज से 3 साल पहले जो एक जुल्म और बर्बरियत की दास्तान रकम की थी, उसकी जो है वो अपने दिलों के अंदर याद ताज़ा करना है, ताकि हम वर्ल्ड कम्युनिटी को एक मैसेज दे सकें कि कश्मीरी जो हैं वो अकेले नहीं हैं। पाकिस्तानी अवाम उनके साथ डट के खड़ी है और पुरजोर मसम्मत करती है उस वाक़े की और डिमांड करती है कि उनको UN सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशंस के तहत हक़ खुदइरादा दिया जाए। जी बिल्कुल, जैसा कि असिस्टेंट कमिश्नर का कहना था कि रैली के इनेकाद का मकसद जो है मज़लूम कश्मीरियों के साथ इज़हार यकजहती करना है। जहानिया में गवर्नमेंट मिडिल स्कूल के असातिज़ा ने यौम इस्तेहसाल कश्मीर रैली का एहतमाम किया। रैली में स्कूल असातिज़ा, हेड मास्टर अब्दुर्रऊफ, मुदस्सिर, मोहम्मद अब्दुल्ला, मोहम्मद सरवर, उबैदुर रहमान और मसीद तुलबा ने भी शिरकत की। रैली के शुरका ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि मोदी ने 5 अगस्त 2019 को अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ाब्तों की धज्जियाँ उड़ाईं। भारत ने गैर कानूनी तौर पर मखबूजा जम्मू कश्मीर की हैसियत तब्दील करके इंसानी हुकूक को पामाल किया। भारत की हटदर्मी और गैर कानूनी इक़दाम को हर सतह पर पहले भी बेनकाब किया है और आइंदा भी करते रहेंगे। समंदरी में भी यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया जा रहा है। म्यूनिसिपल कमेटी में सेमिनार और वॉक का इनेकाद किया गया है। कश्मीरियों के हर फोरम पर हिमायत जारी रखने का अज़्म भी किया गया। मजीद जानते हैं अपने तहसील रिपोर्टर आमिर खान न्यासी से। जी आमिर, क्या तफसीलात हैं, बताइएगा।
جی بالکل جی 5 اگست یوم استحصال کشمیر پوری دنیا میں منایا جا رہا ہے. سمندری میں بھی کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ایک سیمینار اور واک کا انعقاد کیا گیا جس میں خصوصی طور پر سیاسی و سماجی شخصیت جاوید بجاڑ، اظہر عباس جاوید، سہیل سرور، وقاص جمیل، عامر خان نیازی کے علاوہ اسسٹنٹ کمشنر سمندری فیصل سلطان، ڈی ایس پی ملک شاہد، ایم ایس ڈاکٹر آصف صدیق سمیت محکمہ تعلیم، ریسکیو اور دیگر محکموں نے بھی شرکت کی. اسسٹنٹ کمشنر سمندری فیصل سلطان کا کہنا تھا کہ کشمیریوں کی سیاسی، سفارتی اور اخلاقی حمایت جاری رکھیں گے. ڈی ایس پی ملک شاہد کا کہنا تھا کہ استحصال کا مطلب بنیادی حقوق پر ڈاکہ ڈالنا ہے. ہر فورم پر کشمیریوں کے حقوق کی آواز کو بلند کرتے رہیں گے. کیمرہ مین سہیل کے ساتھ عامر خان نیازی، میٹرو ون نیوز، سمندری. ملک بھر کی طرح جنگ میں بھی ضلع انتظامیہ کی جانب سے 5 اگست یوم استحصال کشمیر منایا گیا. کشمیری بھائیوں سے اظہار ہمدردی کے لیے ریلی کا اہتمام بھی کیا گیا جس کی قیادت ڈپٹی کمشنر احمد کمال مان نے کی. کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے جنگ میں بھی یوم استحصال کشمیر کی تقریبات اور ریلیوں کا انعقاد کیا گیا. ضلع انتظامیہ کی زیر اہتمام ڈپٹی کمشنر آفس سے ریلی نکالی گئی. ڈپٹی کمشنر احمد کمال مان، سی او ایجوکیشن ہیلتھ، ایم سی سول ڈیفنس، میڈیا نمائندگان، سول سوسائٹی، سرکاری افسران، سیاسی و سماجی شخصیات، طلباء و طالبات، اساتذہ کرام سمیت شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. شرکا نے انڈیا کی سفاکیت و بربریت کے خلاف نعرے بازی بھی کی. پورے پاکستان کی طرح وہاڑی میں بھی 5 اگست یوم استحصال منایا گیا. سائرن بجایا گیا اور کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے 1 منٹ کی خاموشی بھی اختیار کی گئی. پاکستان اور کشمیر کے قومی ترانے چلا کر بھی اظہار یکجہتی کیا گیا جبکہ کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی بھی نکالی گئی. کمشنر میاں رفیق احسن نے قیادت کی اور ریلی ڈی سی کمپلیکس سے شروع ہو کر وی چوک پر اختتام پذیر ہوئی. وہاڑی ریلی کے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر میاں محمد رفیق احسن نے کہا کہ بھارت کی طرف سے یکجہتی کشمیر 5 اگست اقدامات کو بے نقاب کرنا ہے. ریلی اس موقع پر اے ڈی سی ریونیو سید خالد محمود گیلانی، اے ڈی سی جنرل سید وسیم حسن، اے سی وہاڑی نعمان محمود، اے سی ایچ آر ایم شفیق، مرکزی انجمن تاجران، سول سوسائٹی کی شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی. ریلی کے بعد ضلع کونسل ہال میں سیمینار کا انعقاد بھی کیا گیا. 5 اگست کو مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم اور کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کرنے کے خلاف یوم استحصال کشمیر کے سلسلے میں وہاڑی میں بھی ریلی نکالی گئی. مزید ہم جانتے ہیں اپنے نمائندے محمد ممتاز سے. جی ممتاز، آگاہ کیجیے گا، کیا تفصیلات ہیں؟ بلیک ڈے جو ہے ہمارے پاکستان میں منا رہے ہیں. پوری پاکستانی قوم جو ہے اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑی ہے جو کہ انڈیا کے جو ظلم ہے اس کے خلاف پوری کشمیری برادری کھڑی ہے. ہم اس کا پورا ساتھ دیں گے اور جب تک ان کو ان کے حقوق نہیں مل جاتے، ان کی آزادی نہیں مل جاتی، ہم تب تک ان کی حمایت، سفارتی اخلاقی حمایت جو ہے وہ ہم جاری رکھیں گے. اور انشاءاللہ ایک دن آئے گا کہ کشمیریوں کو آزادی ملے گی. اور انڈیا نے جو 5 اگست 2019 کو ایک غیر قانونی اقدام کرتے ہوئے ان کی خصوصی حیثیت جو تھی وہ ختم کر دی. آج یوم استحصال کشمیر 5 اگست 2022، یہ ہے یاد 5 اگست 2019 کی، جس دن بھارت نے غیر قانونی طور پر قبضہ کیا کشمیر پر. ہم سلامتی کونسل اور اقوام متحدہ سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ بھارت سے اس غصبانہ قبضہ کو ختم کرائے ہر صورت میں. یوم استحصال کشمیر کے موقع پر ملک بھر کی طرح ضلع چکوال میں بھی مظلوم کشمیری بھائیوں کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کیا گیا اور یہ دن بہادر کشمیریوں کے حق کے خود ارادیت اور آزادی کی مکمل حمایت کے پختہ عزم کا اعادہ کرتے ہوئے منایا گیا. چکوال سے ملک بھر کی طرح چکوال میں بھی کشمیری بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ضلع میں ریلیاں منعقد کی گئیں. ضلع انتظامیہ کے زیر اہتمام منعقدہ مرکزی یکجہتی ریلی کا آغاز کیا گیا جبکہ ڈسٹرکٹ کمپلیکس سے ہوا جس کی قیادت ڈپٹی کمشنر عدنان محمود آوان نے کی. ریلی میں دیگر سرکاری محکموں کے افسران اور اہلکاران اور سول سوسائٹی کے نمائندگان نے شرکت کی. ریلی کے شرکا نے کشمیر پر بھارت کے غاصبانہ قبضے اور بھارتی فوج کے مسلسل محاصرے کی شدید مذمت کی. شرکا نے پاکستان اور آزاد کشمیر کے پرچم بھی اٹھا رکھے تھے.
ابھی آپ کو خبر دیں کہ خانے وال سے جہاں پر یوم یکجہتی کشمیر منایا گیا، اس موقع پر ضلع انتظامیہ کے زیر اہتمام ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اور تحصیلوں میں بھی ریلیاں نکالی گئیں۔ اس حوالے سے مزید بتائیں کہ اہلیان ضلع نے مظلوم کشمیریوں سے یکجہتی کے لیے بازوؤں پر سیاہ پٹیاں بھی باندھ رکھی تھیں۔ ضلع انتظامیہ کے زیر اہتمام جنرل لائبریری سے لے کر ڈی پی او دفتر تک مرکزی ریلی نکالی گئی۔ ڈپٹی کمشنر ظہیر عباس چڈھا اور ایم پی اے شاہدہ احمد حیات نے ریلی کی قیادت کی۔ سرکاری افسران، ممبران امن کمیٹی، سول سوسائٹی کی شخصیات اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر کا اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ 2019 میں آج ہی کے روز بھارت نے غیور کشمیری عوام کے بنیادی حقوق کو زور بندوق چھینا، غیر قانونی طور پر مقبوضہ جموں کشمیر کی حیثیت تبدیل کر کے تمام بین الاقوامی قوانین کی دھجیاں بھی اڑائی گئیں۔ یوم استحصال کشمیر کے موقع پر ضلع انتظامیہ حیدرآباد کی جانب سے ریلی نکالی گئی۔ حیدرآباد میں کشمیریوں پر 5 اگست کے روز ہونے والے ظلم و ستم کی یاد میں یوم استحصال کے موقع پر ڈپٹی کمشنر حیدرآباد فواد غفار سومرو کی قیادت میں ضلع سیکریٹریٹ شہباز بلڈنگ سے پوسٹ ماسٹر جنرل آفس تک ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں مختلف اسکولوں اور کالجز کے طلباء و طالبات کی بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے پلے کارڈز، کشمیری پرچم اور بینرز تھامے نعرے بازی کی۔ ریلی کے شرکاء کا کہنا تھا کہ انسانی حقوق کے اداروں کی مقبوضہ کشمیر میں مظالم پر خاموشی مجرمانہ عمل ہے۔ پاکستانی قوم ہمیشہ اپنے کشمیری بھائیوں کے شانہ بشانہ ہے۔ یوم استحصال کشمیر کے حوالے سے جیکب اپارٹ ڈی سی محمد یوسف شیخ کی قیادت میں ڈی سی آفس سے ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں مختار کار غلام عباس ساتھیو، ڈی ایچ او عبدالغفار، ڈائریکٹر جیمز اسپتال غلام حسین پروہی، مختلف اسکولوں کے اساتذہ اور طلباء نے شرکت کی۔ اس موقع پر کشمیریوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے نعرے لگائے گئے اور 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ ریلی کے شرکاء نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے درج تھے۔ رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کشمیر پاکستان کا حصہ ہے، ہم سب کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہیں۔ عمر کوٹ میں یوم استحصال کشمیر بھرپور انداز سے منایا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں ڈپٹی کمشنر عمر کوٹ کی زیر قیادت مختلف سماجی تنظیموں اور اسکولوں کی جانب سے ریلیاں نکالی گئیں۔ ڈپٹی کمشنر عمر کوٹ طاہر علی میمن کی زیر قیادت ڈی سی آفس سے پریس کلب تک ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں سرکاری ملازمین، طلباء، اساتذہ کرام اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء پاکستان زندہ باد، کشمیر بنے گا پاکستان کے فلک شگاف نعرے لگا رہے تھے۔ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر طاہر علی میمن کا کہنا تھا کہ کشمیر ہماری شہرگ ہے، بھارتی قابض افواج کشمیریوں کا استحصال کر رہی ہے۔ ڈیرہ غازی خان میں بھی کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی ریلی ڈی سی آفس سے بمبے چوک تک نکالی گئی۔ کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے لگائے گئے۔ اسکول کے بچوں اور اساتذہ سمیت شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مزید دیکھتے ہیں اپنے نمائندے شیخ رمضان ندیم کی یہ رپورٹ۔ کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی اور بھارتی مظالم کے خلاف پوری پاکستانی قوم ایک پیج پر ہے۔ حکومت پنجاب کی ہدایت پر یوم استحصال کشمیر ڈے کے موقع پر ڈیرہ غازی خان میں بھی کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی ڈی سی آفس سے بمبے چوک تک نکالی گئی۔ ریلی میں ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر ریاض ملغانی، ڈسٹرکٹ ناظر نذر حسین قرائی، اسسٹنٹ ڈائریکٹر ارجمند شہباز، انفارمیشن آفیسر خالد رسول، شہزادہ اسلام ذوالفقار احمد، اساتذہ، طلباء، تاجروں، سول سوسائٹی اور شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ کشمیریوں کے حق میں اور بھارتی مظالم کے خلاف پرشگاف نعرے بھی لگائے گئے، جبکہ ریلی میں فضا کشمیر بنے گا پاکستان کے نعروں سے گونجتی رہی۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر ریاض ملغانی نے کہا کہ پاکستانی قوم کشمیریوں کے ساتھ ہے اور وہ دن دور نہیں جب کشمیری اپنی آزادی چھین کر پاکستان سے ہلاک کریں گے۔ بھارتی مظالم کی کشمیریوں کو ان کے حق خود داریت سے نہیں روک سکتے۔ ڈسٹرکٹ ناظر نذر حسین قرائی نے کہا کہ کشمیری پر مظالم سے بھارت کا مکروہ چہرہ دنیا کے سامنے بے نقاب ہو گیا ہے۔ کشمیری خود کو اکیلا نہ سمجھے، پاکستانی قوم ان کے ساتھ ہے۔ ریلی میں شرکاء کی طرف سے کشمیریوں کی لازوال قربانیوں کو سلام بھی پیش کیا گیا۔ رپورٹ شیخ رمضان ندیم، نمائندہ میٹرو ون نیوز، ڈیرہ غازی خان۔
محرم الحرام کے حوالے سے خبر شامل کریں گے۔ محرم الحرام کا مہینہ شہدائے کربلا کی یاد تازہ کر دیتا ہے، وہیں پر مجالس عزا کا سلسلہ بھی شروع ہو جاتا ہے۔ لودھرا میں 101 جلوس اور 302 مجالس ہو گئی ہیں۔ تفصیلات حسین شاہ کی اس رپورٹ میں۔ محرم الحرام کا مہینہ شہدائے کربلا کی یاد تازہ کر دیتا ہے، وہیں پر مجلس عزا کا سلسلہ بھی شروع ہو جاتا ہے۔ لودھرا میں 101 جلوس اور 302 مجالس ہوں گی۔ عزادار محرم الحرام کی آہٹ محسوس ہو رہی ہے۔ دنیا بھر میں شمع حسینی کے پروانے نے مقامات مقدسہ لودھرا کے چھوٹے بڑے ضلع بھر کے امام بارگاہ کو سیاہ پوش کر دیا گیا۔ ہر طرف مجالس عزا کا سلسلہ جاری ہے اور پورے فضا یا حسین کے نعروں سے گونج رہی ہے۔ ڈی پی او لودھرا پولیس کی جانب سے سیکورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے ہیں۔ سبیلوں کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے۔ ذاکر نوح خوانی بھی کر رہے ہیں۔ نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کی کربلا کے میدان میں عظیم قربانی کی یاد عقیدت و احترام کے ساتھ منائی جاتی ہے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ حسنین شاہ، میٹرو 1 نیوز، لودھرا۔ بھکر میں 6 محرم الحرام کے 27 جلوس برآمد ہو رہے ہیں اور مجالس 155 مقامات پر برپا ہو رہے ہیں۔ مرکزی جلوس در عباس امام بارگاہ سے برآمد ہوا۔ علم عباس کا مرکزی جلوس امام بارگاہ در مہاجرین سے برآمد ہوا، جو اپنے مقرر کردہ رستے ہلٹن چوک، کنگ گیٹ اور بانو بازار سے ہوتا ہوا اسی مقام پر اختتام پذیر ہوگا۔ صدر انجمن تاجران رانا محمد اشرف اور محتمم کیسر زینب سید سکندر نقوی جلوس میں شامل ہیں۔ جلوس اور مجالس کی سیکیورٹی کے لیے 1000 سے زائد پولیس اہلکار و افسران ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ ڈی پی او بھکر سید علی رضا اور ڈپٹی کمشنر خرم شہزاد کا کہنا تھا کہ مجالس اور جلوس کی CCTV کیمروں کے ذریعے مانیٹرنگ کی جا رہی ہے۔ جلوس کو جانے والے تمام راستوں پر کنٹینر خاردار تاریں لگا کر بند کر دیا گیا ہے۔ جلوس اور مجالس میں شامل ہونے والے عزاداران امام حسین کی تلاشی کے بعد میں جلوس میں شامل ہونے دیا جا رہا ہے۔ حیدر کرار کے نام سے منسوب حیدرآباد، جہاں حضرت علی کے قدمین شریفین کی زیارت موجود ہے، زائرین ملک بھر سے قدم گاہ مولا علی پر زیارت کے لیے آتے ہیں۔ بالخصوص محرم میں قدم گاہ پر حاضری کا سلسلہ بڑھ جاتا ہے۔ اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں شاہزیب شیخ اپنی اس رپورٹ میں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم شیر خدا برادر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان ہی نرالی ہے۔ آپ سے محبت و عقیدت ایمان کی پختگی کی ضامن ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مسلمان آپ سے بے انتہا محبت و عقیدت رکھتے ہیں۔ یہ مولا کا سجود مبارک ہے، قدم مبارک ہے۔ یہ ملے تھے ایک میروں کو، پھر انہوں نے دیے تھے میر سابز علی شاہ کو، پھر انہوں نے ادھر پرووائڈ کی حیدرآباد کو۔ قدم گاہ مولا علی حضرت علی علیہ السلام کے سے منسوب ہے اور یہ بہت تاریخی حوالہ ہے۔ لوگ بڑے عقیدت سے ادھر آتے ہیں اور اپنی عقیدت کا اظہار کرتے، محبت رکھتے ہیں مولا علی سے۔ علی سے محبت رکھنے والے حیدرآباد میں قدم گاہ مولا علی پر یوں تو سارا سال ہی حاضر ہوتے ہیں، مگر ماہ محرم الحرام میں زائرین کی تعداد بہت بڑھ جاتی ہے۔ اصول بات مشیت یہ نظام صادق ہے، خدا کے بعد انہی کا کلام صادق ہے۔ امام تو اور بھی ہیں مجائب میں، ہم کو فکر ہے ہمارا امام صادق ہے۔ سر ہماری جو عقیدت ہے قدم گاہ پہ مولا علی کے قدم ہے اور ہمیشہ ہم آتے ہیں، تقریباً ہر ہفتے آتے ہیں۔ اس بار تو محرم بھی ہے، کل نہیں آ سکے پرچم کے دن پہ، تو اس لیے آج حاضری تھی بچوں کے ساتھ۔ زائرین کا کہنا ہے کہ حضرت علی کے قدموں کی زیارت کر کے انہیں روحانی سکون حاصل ہوتا ہے۔ نہ صرف حیدرآباد بلکہ دیگر شہروں سے بھی لوگ قدم گاہ مولا علی پر حاضری کے لیے آتے ہیں اور اپنی عقیدت کا اظہار کرتے ہیں۔ کیمرہ مین رضوان زئی کے ساتھ شاہزیب شیخ، میٹرو 1 نیوز، حیدرآباد۔
खबर है जंड से, जहां मुहर्रमुल हराम के सिलसिले में 24वें सालाना मजलिस से असा दरबार आलिया बाबा रोड सरकार बाबा सिकंदर बादशाह सरकार पर मुनक्किद हुई। मजीद इस हवाले से बताएं कि जो ज़ेर सरपरस्ती मंशी मलिक मोहम्मद अकबर के नवाही गांव भंडर में हुई, जहां पाकिस्तान भर से ज़ाकिरीन ने शिरकत की, जिनमें सैयद शकील रजा, गुलाम अब्बास मियां वाली, अली असर अब्बास चिश्ती झंग, अली रजा गोजरा, आसान अली नातक भक्कर, शजरा अब्बास बसाल, सैयद सफ़ीर हसन शाह दुमेल ने शोहदे करबला की असमत बयान करते हुए फ़लसफ़ा शहादत पर रोशनी डाली। इस मजलिस से आसा में मुल्क तालिब हसैन, मलिक इब्रार अहमद एडवोकेट, मलिक बहादुर खान समेत इलाके भर से लोगों की कसीर तादाद ने शिरकत की। यहाँ पर शब्बिया सुलझना का जुलूस भी बरामद हुआ। इख्तिताम पर लंगर हुसैनी का एहतमाम भी किया गया। मुहर्रमुल हराम के दौरान अमन अमान के क़याम को यकीनी बनाने के लिए सियालकोट पुलिस का फ्लैग मार्च का इनेकाद किया गया। फ्लैग मार्च का आगाज पुलिस लाइन सियालकोट से हुआ, जो ख्वाजा सफदर रोड, कैंट सर्कुलर रोड, हाजीपुरा रोड, डिफेंस रोड, सबलाइन चौक, मुरादपुर और कश्मीर रोड से वापस पुलिस लाइन्स पर इख्तिताम पजीर हुआ। जबकि तहसील संबड़ियाल, पसरोर और डस्का के सर्कल अफसरान ने अपने अपने सर्कल्स में फ्लैग मार्च भी किया। डीपीओ सियालकोट सैयद जीशान रजा का कहना है कि फ्लैग मार्च का मकसद शहरियों में एहसास तहफ़्फ़ुज़ उजागर करना और शरपसंद अनासर की हौसला शिकनी करना है। उमरकोट में मुहर्रमुल हराम निहायत अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। मुख्तलिफ इमाम बारगाहों में मसाजिद और मातम के साथ साथ ताज़िए भी बनाए जा रहे हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे वक्कास खान यूसुफजई की इस रिपोर्ट में। मुहर्रमुल हराम शुरू होते ही ज़िले भर के मुख्तलिफ इमाम बारगाहों में मजालिस और मातमी जुलूस का आगाज़ हो जाता है। मुख्तलिफ मकामात पर सबील और लंगर न्याज का भी एहतमाम किया जाता है। मजालिस में उलमा किराम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके रफ़ा की करबला के मैदान में इस्लाम की सरबुलंदी के लिए दी जाने वाली कुर्बानी पर रोशनी डाल रहे हैं। आज़ादारी करने का मकसद ये है कि हम बताना चाहते हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो मदीने से करबला के लिए सफ़र किया और उसमें उम्मत मुसलमान की फलाह बहबूद और अमन और भाईचारे के लिए जो निकले हैं, वो पैगाम हम आज दुनिया तक पहुंचा रहे हैं, ताकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पैगाम हर कूचा कूचा गली गली तक पहुंचाया जा सके। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पूरी दुनिया के इमाम थे, इसलिए मजलिस में मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद भी शिरकत करते हैं। कहा जाए कि एक ये बड़ी कुर्बानी है और इंसानियत के लिए दर्स है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सिर्फ हम शियों के इमाम नहीं हैं, पूरी कुल कायनात के इमाम हैं। और यहाँ पे हमारी मजलिस आज़ा में हर मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाला बंदा जो भी है, चाहे वो शिया हो, सुन्नी हो, हिंदू हो, नॉन मुस्लिम हो, जो भी हो, बिलाशुबा आ सकता है। वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सब के इमाम हैं। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की हक व सच के लिए दी जाने वाली कुर्बानियाँ हमारे नौजवान नस्ल के लिए मिशल राह हैं। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी हक के साथ खड़े रहने और बातिल के खिलाफ लड़ने का दर्स देती है। कैमरा टीम के साथ वकास का यूसुफजई, मेट्रो 1 न्यूज़, उमरकोट। मुल्क भर की तरह सक्खर में भी मुहर्रमुल हराम के जुलूस बरामद किए जा रहे हैं। इस वक्त नुमाइंदा सक्खर मुख्तार शामी से मजीद तफसीलात जानते हैं। जी बताइएगा, सिक्योरिटी की क्या सूरत हाल है? शोहदाए करबला नवासा रसूल की याद में पाकिस्तान के दीगर शहरों की तरह पुराना सक्खर में भी जो है आज 5 मुहर्रम को जो है लाल मुकाम से जुलूस बरामद हुआ है, जो अपने मुख्तलिफ रास्तों से होता हुआ पर डिनल शाह के मुकाम पर जाकर इख्तिताम पजीर होगा। इस मौके पर सिक्योरिटी के हवाले से इंतहाई सख्त इंतजाम देखने में आए हैं। पुलिस के साथ रेंजर्स के जवानों ने भी फराइज अंजाम दिए। बुलंद जगहों पर निशानाबाज भी तैनात किए गए। मातमी जुलूस में मुख्तलिफ तंजीमों की जानिब से तिब्बी इमदाद के कैंप भी लगाए गए, जबकि खाने व पीने की अशिया का भी तकसीम का सिलसिला जारी है। सिक्योरिटी के हवाले से SSP सक्खर का कहना है कि हमने फुल प्रूफ इंतजाम किए हैं। खारजी और दाखिली रास्तों पर भी जो है सख्त चेकिंग की जा रही है। जी, कश्मीर में मुहर्रमुल हराम शुरू होते ही हर तरफ या हुसैन की सदाएं बुलंद हो रही हैं। शोहदे करबला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की लासवाल कुर्बानी को याद करते हुए करबला के शहीदों को खराज तहसीन पेश किया जा रहा है। मजीद देखते हैं कश्मीर से अपने नुमाइंदे नादिर अली कोलाची की इस रिपोर्ट में।
मुहर्रम उल हराम का चांद नजर आते ही अज़ादार गलियां, मोहल्ले, चौराहों और बाजारों में सबीलों के इंस्टॉल्स लगाते हैं। आने जाने वाले मुसाफिरों को सबीलें पिलाई जाती हैं। लंगर और न्याज का भी एहतमाम किया जाता है। इसी तरह कश्मीर कॉलोनी नंबर 1 में गुलशन मुर्तजा अलम कायम किया गया, जिसमें आज़ादारों ने बड़ी तादाद में शिरकत की, सीना कोबी और नुहा खानी भी करते रहे। आपके चैनल का बहुत शुक्रिया। जैसे कि हर मुसलमान को पता है कि मुहर्रम उल हराम शुरू होते ही हम मोमिन जो हैं सबीलें लगाते हैं, अलम पाक को कायम करते हैं। हमारे पास यहाँ गुलशन मुर्तज़ा में आज अलम हमने कायम किया है और अज़ादार खड़े हैं। 40 साल से 45 साल से मैं खुद ये ड्यूटी निभाते आ रहा हूँ और आइंदा भी इंशाअल्लाह अल्लाह ने हमें तौफीक दी तो हम ऐसे ही ये दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मनाते रहें। दूसरी जानिब अज़ादारों का कहना है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को तो यजीद ने प्यासा रखा, हम उसकी प्यास बुझाने के लिए और उसको याद ताज़ा करने के लिए सबीलों के इंस्टॉल्स लगाते हैं, लंगर और न्याज का भी एहतमाम करते हैं। हम ये ड्यूटी सर अंजाम देते हुए आ रहे हैं और देते हुए जाएंगे। कैमरा टीम के साथ नादिर अली कोलाची, मेट्रो 1 न्यूज, कश्मीर। जिला सरगोधा के नवाही इलाके तहसील कोट मोमिन में केमिकल फैक्ट्री के मालिकान की मनमानियां जारी हैं, जबकि फैक्ट्री के मालिकान 15 साल से फैक्ट्री से बहुत बड़ी मिकदार में जहरीला सियाल मादा आबादी में मौजूद सेम नाला नुमा नहर में छोड़ रहे हैं, जिसकी वजह से जानवर पानी पीने की वजह से हलाक हो रहे हैं। इलाके के लोग बीमारियों का शिकार भी हो रहे हैं। सोना उगलती जमीनें जिन्हें इस नहर के पानी से सैराब किया जाता था अब बंजर हो चुकी हैं। बीमारियां फैल रही हैं। लोग पीने के साफ पानी जैसे बुनियादी हक से भी महरूम है। 2008 में एक ही घर के 6 अफराद पानी में उतरने से हलाक हुए। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक इन सब की मौत जहरीले पानी से हुई। इलाके के गरीब लोगों ने मिलकर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दी, जिस पर सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने केमिकल इंडस्ट्री पर जहरीले पानी के अखराज पर पाबंदी आयद कर दी, लेकिन बाअसर मालिकान ने पानी छोड़ना बंद नहीं किया। एसएसपी पेट्रोलिंग गुजरावाला मोहम्मद वसीम डार की हिदायत पर पेट्रोलिंग पुलिस की मुख्तलिफ टीमों ने माह जुलाई में आला कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए जराइम पेशा नासिर के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयाँ की। मजीद बताएं कि पुलिस ने मुख्तलिफ नौयत के 292 मुकदमात दर्ज करके सैकड़ों मुलजिमान पाबंद सलासल किया, जबकि गिरफ्तार होने वाले मुख्तलिफ मुलजिमान के कब्जे से 2 किलोग्राम से जायद हेरोइन, 86 लीटर शराब, 4 चोरी मोटरसाइकिल, 1 क्लाशनकोफ और 30 पिस्टल और सैकड़ों गोलियां बरामद की हैं। इसी तरह माचौलाई में हाईवेज पर 436 के करीब राहगीरों की मदद की गई और 4 अदद गुमशुदा बच्चों को तलाश करके उनके वालिदैन के हवाले किया गया। एसएसपी पेट्रोलिंग मोहम्मद वसीम डार का कहना है कि शाहराहों पर सफर करने वालों को दौरान सफर हर किस्म का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना पेट्रोलिंग पुलिस की अव्वलीन तरजीह है। उकाड़ा डीपीओ हसन इकबाल की हिदायत पर सीआईए पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए 3 रुकनी डकैत गैंग सरगना समेत गिरफ्तार कर लिया है। मुलजिमान के कब्जे से नकदी, नाजायज असलहा और माल मसरूका भी बरामद कर लिया। मुलजिमान डकैती जैसे मुख्तलिफ संगीन मुकदमात में पुलिस को मतलूब थे। मुलजिमान की शनाख्त इकबाल, अब्दुल गफ्फार, शहजाद के नामों से हुई है। इस हवाले से डीपीओ हसन इकबाल ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुलजिमान ने मुतादिद थानों की हुदूद में वारदातों का इंकशाफ किया है। ऐसे मुलजिमान किसी भी रियायत के मुस्तहिक नहीं है। ऐसे लोगों का ठिकाना जेल है। जराइम पेशा अफराद के खिलाफ क्रैक डाउन बिला तफरीक जारी रहेगा। दीपालपुर से खबर शामिल करेंगे। दीपालपुर थाना सिटी की हुदूद में डकैती की वारदात के दौरान डाकुओं ने असलहे के जोर पर शहरी से मोबाइल फोन और नकदी लूट कर फरार हो गए। थाना सिटी की हुदूद में डकैती की वारदात में मुसाहमत पर मुसल्लह डाकुओं ने शहरी को मार मार कर शदीद जख्मी कर दिया। इत्तला मिलने पर थाना सिटी दीपालपुर पुलिस मौके पर पहुंच गई और तहकीकात का बाकायदा आगाज कर दिया। शदीद जख्मी शहरी को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। बढ़ती हुई डकैती की वारदातों से शहरी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं। शहरियों ने आला हुक्काम से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। डीपीओ झंग की हिदायत पर बैनुल अजलाई चोर गैंग गिरफ्तार करके 15 अदद मोटरसाइकिल बरामद कर ली गई हैं, जबकि मोटरसाइकिल असल मालकान के सुपुर्द कर दी गई। अंजुमन ताजरान बार एसोसिएशन और अवामी और समाजी हलकों के पुलिस की कार्रवाई को सराहा है। जबकि इस वक्त मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अरसलान कादरी। जी मोहम्मद अरसलान, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास इस हवाले से?
جی بالکل، اس میں موجود ہوں تھانہ شورکوٹ سٹی میں. ناظرین، شورکوٹ سٹی میں موٹر سائیکل کی چوری کی بڑھتی ہوئی واردات پہ پولیس نے ایکشن لیا اور ملزمان کو گرفتار کیا. اس وقت میرے ساتھ ڈی ایس پی شورکوٹ موجود ہیں جنہوں نے جو ہے موٹر سائیکل ریکوری کی ہوئی ان کے مالکان کے سپرد کی ہیں. آئیے مزید ان سے جانتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. میں جناب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اس وساطت سے. جناب ڈی پی او صاحب جنگ راشد اعزاز صاحب اور ایس پی صاحب انویسٹیگیشن عثمان منیر صافی کی ہدایات کے مطابق ہم نے دن رات محنت کر کے ایس ایچ او سٹی غلام محی الدین اور اس کے ساتھ اس کی مکمل ٹیم جس میں صدام عمر ایس آئی معروف خالد طاہر اور اس کے ساتھ باقی ملازمان نے یہ گینگ ٹریس کیا ہے جو شہر میں بہت سی وارداتیں موٹر سائیکل چوری کی کر چکا تھا، جن کو گرفتار کر کے ان سے موٹر سائیکل ریکور کیے ہیں اور آگے جہاں سے یہ موٹر سائیکل سپیئر پارٹس کی صورت میں چینج کراتے تھے اس مکینک کو بھی اریسٹ کیا ہے. وہ بھی ہمارے پاس فزیکل ریمانڈ پہ ہیں. آج ہم نے ان تمام کو عدالت سے ریمانڈ لے کر موٹر سائیکلوں کی ریکوری کر دی ہے، جس میں تمام کو چابیاں ان کے ہینڈ اوور کر دی ہیں. باقی جو جن کی سپرداری ہو چکی ہے وہ آج ہی اپنے گھر موٹر سائیکل لے کے جائیں گے. باقی جو سپرداری کے بعد وہ اپنے گھر لے کے جائیں گے. انشاءاللہ ہمارے شہر میں موٹر سائیکل چوری کی تقریباً تمام وارداتیں ٹریس آؤٹ ہو چکی ہیں. یہ گینگ بڑے دنوں سے افیکٹو تھا جو ہمارے ہاتھ نہیں آ رہا تھا. ہماری دن رات کی محنت رنگ لے آئی ہے. اللہ تعالیٰ میری ٹیم کو خوش رکھے اور مزید کامیابیوں سے ہمکنار کریں. جی بالکل، جیسا کہ آپ نے ڈی ایس پی صاحب کی بات سنی ہے، سول سوسائٹی، انجمن تاجران اور جو میڈیا کی طرف سے بھی پولیس کی اس جو کارروائی کو سراہا گیا ہے. جی منڈی بہاؤدین میں محکمہ اینٹی کرپشن نے مجسٹریٹ کے ہمراہ تھانہ کھٹیالہ شیخاں پر چھاپہ مار کر اے ایس آئی کو گرفتار کر لیا ہے. منڈی بہاؤدین تھانہ کھٹیالہ شیخاں کے اے ایس آئی مختار احمد بٹ کو 10,000 روپے رشوت لینا مہنگا پڑ گیا. محکمہ اینٹی کرپشن پولیس نے مجسٹریٹ کی سربراہی میں تھانے پر چھاپہ مار کر رنگے ہاتھوں رشوت وصول کرتے ہوئے اے ایس آئی مختار بٹ کو گرفتار کر کے اس کے قبضے سے رشوت کی مد میں لیے گئے 10,000 روپے برآمد کر لیے اور مقدمہ بھی درج کر لیا گیا ہے. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر نعیم عزیز سندھو نے اے ایس آئی کو ملازمت سے معطل کر کے محکمانہ کارروائی کا حکم دے دیا. خانپور سٹی پھاٹک پر لاہور سے کراچی جانے والی مال گاڑی کی 2 بوگیاں پٹری سے اترنے کا معاملہ ریلوے انتظامیہ نے 6 گھنٹے بعد امدادی کام مکمل کرتے ہوئے ریلوے ٹریک بحال کر دیا. مبینہ طور پر ریلوے انتظامیہ کی غفلت کے باعث حادثہ پیش آیا تھا. خانپور ریلوے انتظامیہ نے 6 گھنٹے بعد امدادی کام مکمل کرتے ہوئے ریلوے ٹریک کو بحال کر دیا ہے. یہ حادثہ ریلوے اسٹیشن کے قریب سٹی پھاٹک پر ریلوے انتظامیہ کی غفلت کے باعث پیش آیا، جہاں مبینہ طور پر ڈیوٹی پر موجود انڈر موونگ کیبن مین نے غلط کانٹا تبدیل کر دیا، جس سے ریلوے ٹریک الگ ہو گیا اور یہ حادثہ پیش آ گیا. اسٹیشن ماسٹر غلام عربی نے اپنا موقف دینے سے انکار بھی کر دیا ہے، جبکہ ان کا کہنا تھا کہ یہ مال گاڑی ہے، مسافر گاڑی نہیں ہے. اس حادثے سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے. خبر شامل کریں کہ پتوکی سے. پتوکی لنڈا مارکیٹ میں اچانک آگ بھڑک اٹھی. آگ نے دیکھتے ہی دیکھتے کئی دکانوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا. لاکھوں روپے کا سامان جل کر خاکستر ہو گیا ہے. پتوکی سے آپ کو خبر دیتے ہیں، جہاں ریلوے ٹریک پر موجود لنڈا مارکیٹ میں اچانک آگ بھڑک اٹھی. آگ نے دیکھتے ہی دیکھتے شدت اختیار کر لی اور متعدد اسٹالز کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، جس کے باعث لاکھوں روپے کا سامان جل کر خاکستر ہو گیا. کافی دیر کی کوشش کے بعد آگ پر قابو پا لیا گیا. پتوکی شہر میں فائر بریگیڈ کی صرف ایک ہی گاڑی موجود ہے، جس کے باعث جب بھی کہیں آگ لگنے کا واقعہ پیش آئے تو شہریوں کو بھاری مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اب رخ کرتے ہیں دریائے راوی کا. بھارت نے آبی جارحیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے پاکستان میں ایک بار پھر پانی چھوڑ دیا ہے. اس وقت ہمارے نمائندے رانا اویس شاہدرہ دریائے راوی کے کنارے پر موجود ہیں. جی رانا اویس، کیا احوال ہے، بتائیے گا. جی بالکل، بھارت کی طرف سے ایک بار پھر جارحیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے بھارت نے پاکستان کی طرف پانی چھوڑ دیا. میں اس وقت موجود ہوں دریائے راوی کے کنارے پر، اور اگر اس مقام کی بات کی جائے، یہاں پر پانی کے کل بہاؤ کی کیپیسٹی 30,000 کیوسک ہے. اگر میں یہیں پر پچھلے مقام کی بات کروں تو وہاں پر 45,000 کیوسک ہے پانی کے بہاؤ کی کل کیپیسٹی جو ہے. اگر فلڈ واچنگ ٹیموں کی بات کی جائے تو انہوں نے دریائے راوی کے کنارے پر آباد بادیوں کو جو ہے وہ 3rd الرٹ جاری کر دیا ہے، تاکہ وہ کسی محفوظ مقام پر
जा सकें और अपना जानी माली जो है उससे नुकसान से बच सके। और अगर मेरे कैमरा मैन आपको यहाँ पर दिखा सके तो आप देख सकते हैं कि पानी जो है कितनी तेज़ी से यहाँ से गुजर रहा है। और मैं आपको यहीं पर बताता चलूँ कि ये फ्लड वाचिंग की फ्लड की वजह से जो है जो मुख्तलिफ अजला जो मुतासर हो सकते हैं, जिसमें ननकाना साहब, शेखुपुरा और लाहौर के दीगर इलाके हैं। और यहाँ पर जो है लोगों से जब बात हुई तो उनका ये कहना था कि उनकी आला हुकाम से अपील है कि जहाँ पर दूसरे इलाकों को नज़रसानी किया जा रहा है यहाँ पर भी नज़र डाली जाए ताकि यहाँ पर जानी और माली नुकसान से बचा जा सके। जी। शेरगढ़ में इलाका 1AL को सैराब करने के लिए लिफ्ट इरिगेशन सिस्टम कायम किया। उनमें से एक स्लेट मैटर भी निकाला गया जिसे 5 साल पहले ही पक्का किया गया था, जिसका हेड ऊंचा होने से जमींदारों को पानी की फरावानी मुश्किल हो गई। मज़ीद जानते हैं रायुल्लाह नवाज से, जो इस वक्त वहां पर मौजूद हैं। रायुल्लाह नवाज, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मैं मौजूद हूँ इस वक्त शेरगढ़ के नवाई इलाका एच प्लाट पंपिंग स्टेशन के करीब सारट मैनर पर, जो कि कई सौ एकड़ को सराब करता है। गवर्नमेंट की तरफ से इसको पक्का किया गया था, लेकिन गलत इंजीनियरिंग की वजह से इसका बेड लेवल ऊंचा कर दिया गया, जिससे जिम्मेदारों को पानी लगाना मुश्किल हो गया। जिम्मेदारों ने अपनी मदद का आपके तहत साथ ही अलहदा कच्चा खाल खोद लिया, जिससे जिम्मेदार पानी लगा रहे हैं। कच्चे खाल से पानी लगाने से जिम्मेदारों के पानी में कमी आ गई। जिम्मेदारों से जब हमारी बात हुई तो जिम्मेदारों का कहना है कि इसका गलत बेड लेवल और ऊंचा होने की वजह से हमें पानी लगाना मुश्किल है। हम आला हुकाम से अपील करते हैं कि इसका फिल्फो नोटिस लिया जाए और महकमा नहर की तरफ से जो गलत इंजीनियरिंग की गई है इसको ठीक किया जाए। जी। कसूर मानसून बारिशों और जिला इंतजामिया की अदम तवज्जुही और लापरवाही की वजह से कसूर का कदीमी रेलवे स्टेशन बारिश के पानी में डूब गया है। हर तरफ गंदगी और खलासत के ढेर हैं और चरसियों भंगियों की आमाजगाह बन गया है। मजीद जानते हैं नुमाइंदा मेट्रो 1 न्यूज गुलाम दस्तगीर की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, अगर मौसम के हवाले से अगर बात की जाए तो आज मानसून बारिशों का सिलसिला एक बार फिर से कसूर में शुरू हो चुका है। मौसम इस वक्त सुहाना है, मौसम ज़बरदस्त है, लेकिन बारिश के हवाले से अगर बात की जाए तो हर तरफ पानी ही पानी है, जल थल एक हो गया, नशीबी इलाके ज़ेरे आब हैं। मैं आज कसूर के रेलवे स्टेशन पर मौजूद हूँ। यहाँ पर आप मेरे अकब में देख सकते हैं कि पूरा रेलवे स्टेशन डूब चुका है। इसकी लाइनों में पानी भरा पड़ा है, हर तरफ पानी ही पानी है यहाँ पर, और सफाई सुथराई का भी कोई यहाँ पर हाल नहीं। जिला इंतजामिया की लापरवाही देख लें आप। तो यहाँ पर मुसाफिर खाने में बात की जाए, वहाँ पर भी चरसी बंगियों के यहाँ पर डेरे हैं और कोई यहाँ पे पुरसाने हाल नहीं। शहरियों ने ये जिला इंतजामिया से अपील की है कि कसूर का ये वाहिद रेलवे स्टेशन है जिसकी देखभाल के लिए कोई भी इंतजाम नहीं, कोई 1 रुपया भी खर्च यहाँ पर नहीं किया जा रहा है। तो लिहाजा इल्तिजा की है शहरियों ने कि इसकी देखभाल के लिए कुछ यहाँ पर किया जाए, वरना ये तबाह हो रहा है। कसूर का कदीमी रेलवे स्टेशन है। और अगर बात की जाए कसूर के मुख्तलिफ इलाकों की, दूसरे इलाकों की, जहाँ पर नशीबी इलाके ज़ेरे आब हैं और लोगों की दुकानों में भी पानी दाखिल है आज, और घरों में भी दाखिल है। हर तरफ पानी काफ़ी जो है वो यानी जमा हो चुका है। और अगर ज़राअत के हवाले से बात की जाए तो माहिरीन का कहना है कि ये बारिश जो है वो धान, चारे की और मकई की फसल के लिए बेहतरीन है। जी। सियालकोट में बारिश के बाद कोटली लोहारा तालाब का मंजर पेश करने लगा। सड़कें गलियां पानी से भर गई। वेटरनरी अस्पताल में कई फुट पानी जमा हो गया है। एडमिनिस्ट्रेटर, टाउन कमेटी अमले समेत मंजर से गायब हो गए। मानसून की बारिशों ने कोटली लोहारा को डुबो दिया। पूरा शहर दरिया में तब्दील हो गया। हंगामी सूरत हाल पैदा हो गई। किसी बड़े हादसे का खदशा। पानी लोगों के घरों और दुकानों में दाखिल होने से करोड़ों का नुकसान का खदशा है। DC, AC और टाउन कमेटी इंतजामिया मंजरनामे से गायब हो गई। शहरी पूरी रात अपनी मदद आपके तहत नालों और गलियों के पानी का रास्ता बनाते रहे। सेवरेज सिस्टम नकारा होने के बायस गलियों और सड़कें नदी नालों का मंजर पेश करने लगी। कोटली लोहारा मशरकी में सेवरेज का वाहिद जरिया नाला खोल, जबकि मगरबी के तमाम नाले अरसे दराज से खुदरू पौधों की वजह से मुकम्मल तौर पर बंद हो चुके हैं।
तंगवानी दरियाए सिंध गुड्डू बैराज के मुकाम पर पानी की सतह में मजीद इजाफा हो गया। सैलाबी सूरत हाल बरकरार है, जबकि तंगवानी और गौसपुर कच्चे के इलाके डूब गए हैं। इलाका मकीन अपनी मदद आप के तहत नकल मकानी करने पर मजबूर हैं। गुड्डू बैराज में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 16,000 क्यूसेक पानी का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। गुड्डू बैराज के मुकाम पर पानी की आमद 3,97,940 क्यूसेक रिकॉर्ड की गई, जबकि पानी का अखराज 3,67,530 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया। कंट्रोल रूम के मुताबिक पानी में मजीद 24 घंटों में पानी में इजाफा हो गया। दूसरी जानिब कच्चे के इलाके मुकम्मल डूब गए। कच्चे में रहने वाले हजारों अफराद पानी में फंस गए, जिनको निकालने के लिए सिंध हुकूमत और जिला इंतजामिया ने कोई खातिर ख्वाह इंतजाम नहीं किया और न ही मुतासरीन के लिए रिलीफ कैंप्स कायम किए गए हैं, जिसके बायस कच्चे के रहने वाले बाशिंदों को शदीद मुश्किलात का सामना है। कोट अब्बास रोड नहर 4R पुल के करीब तेज रफ्तार मुसाफिर बस की मोटरसाइकिल को टक्कर से बाप जख्मी हो गया। 16 साल बेटी जाँ बहक हो गई। वक़ुआ की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू टीम ने मौके पर पहुंचकर जख्मी बाप और जाँ बहक बेटी की नाश को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। रेस्क्यू टीम के मुताबिक मोटरसाइकिल सवार मोहम्मद जावेद अल हाशिम कॉलोनी का रिहायशी है, जबकि ऐनी शाहिदीन के मुताबिक हादसा मुसाफिर बस की तेज रफ्तारी के बायस पेश आया। PP 241 से नून लीगी MPA चौधरी काशिफ की जाली डिग्री की बुनियाद पर नाअहल होते ही इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ज़िमनी इंतखाबात का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। 5 अगस्त को कागजात नामजदगी होगी और 11 सितंबर को पोलिंग का अमल शुरू किया जाएगा, जबकि चिश्तियां PP 241 से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ज़िमनी इंतखाबात का शेड्यूल जारी कर दिया गया। उम्मीदवार 5 अगस्त को कागजात नामजदगी जमा करवाएंगे, जबकि 11 सितंबर को हल्का PP 241 में पोलिंग का अमल शुरू किया जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से मलिक मुजफ्फर को टिकट जारी कर दिया गया है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से अभी तक मशावरत चल रही है। PP 241 में कांटेदार मुकाबला जबकि नून लीग और PTI के दरमियान है। अभी आपको बताएं कि ठुल मवेशियों में लंपी स्किन बीमारी तेजी से फैलने लगी। मुतादिद इलाकों समेत महकमा लाइव स्टॉक की लापरवाही के बायस वैक्सीन का अमल ठुल सिटी में भी शुरू ना हो सका। ठुल मवेशियों में लंपी स्किन वायरस तेजी से फैलने लगा। लंपी स्किन मरीज में दर्जनों मवेशी लंपी वायरस में मुब्तला होने लगे और मुख्तलिफ देहातों में मवेशी हलाक होने लगे। महकमा लाइव स्टॉक की लापरवाही के बायस देहातियों में लाखों रुपए का नुकसान हो गया है, जबकि मजीद हलाकतों का भी खदशा है। सिंध हुकूमत और महकमा लाइव स्टॉक को चाहिए कि लंपी स्किन वायरस को कंट्रोल करने के लिए ठोस इक़दाम उठाए जाएं। जामशोरो कोटरी में आलम भगियों की गिरफ्तारी के खिलाफ कोटरी स्टेशन चौक से रैली निकालकर अलमदीना चौक पर कारकुनान ने धरना दिया और नारेबाजी की। तफसील जानते हैं हमारे नुमाइंदे दीदार अली मल्लाह की इस रिपोर्ट में। इस वक्त मौजूद हैं कोटरी अलमदीना चौक पर, जहां सिंध यूनाइटेड पार्टी की तरफ से एहतजाजी मुजाहरा किया गया है। मजीद उनसे जानते हैं कि उनका क्या कहना है। जी भाईजान, आपको पता है कि आलम भगियो सिंध यूनाइटेड पार्टी का सरगर्म सियासी रहनुमा था। कल रेंजर्स की 2 गाड़ियाँ आई, उनको लेके गई, अभी तक वो लापता था। हमारा मुतालबा है कि भाई उनके ऊपर अगर कोई केस है, अगर कोई चार्ज है, उनको कोर्ट बुलाया जाए। कोर्ट मौजूद है। अगर उनके ऊपर कोई चार्जेस नहीं है तो बिला जवाब उसको क्यों उठाया? ये गैर मजहबी, गैर सियासी, गैर आइनी, गैर अखलाकी, गैर कानूनी अमल है। हमारा मुतालबा है DIG से, हैदराबाद से, खसूसन DI हैदराबाद से कि भाई आप नोटिस लें हमारे दोस्तों और जो रेंजर्स है, DG रेंजर्स जो कहता कि हमें बिला वजह कार्रवाई नहीं करता, उनको भी इतवा करते हैं, भाई उसको जाहिर किया जाए। आज का जो एहतजाज है सिंध यूनाइटेड पार्टी की जानिब से है। काल शाम के वक्त कोटड़ी पुलिस आए सिविल ड्रेस में एहलकारों ने सिंध यूनाइटेड पार्टी के सीनियर वर्कर मोहम्मद आलम बुगियो जो अपने होटल पे बैठा हुआ था, कारोबार कर रहा है, एक पुरअमन सियासी वर्कर है, उसको बिना जवाब, बिना किसी FIR ANC किसी केस के जो उसको गिरफ्तार करके अभी तक वो लापता है। हम ये मुतालबा करते हैं कि मोहम्मद आलम बुगियो एक सियासी पुरअमन वर्कर है। अगर उसके ऊपर कोई भी केस है, FIR है, तो उसको अदालतों में लेके आया जाया करे। सर, सिंध यूनाइटेड पार्टी एक पुरअमन पार्टी है। उस पार्टी का कारकुन मोहम्मद आलम बुगियो है, जो ज़ाती कारोबार भी करता है, होटल भी चलाता है, अपना रोजगार करता है। मगर कल के दिन
लेकिन उनको चोरों की तरह, डाकू की तरह यानी कि उठाया गया है और हालांकि इनके ऊपर कोई भी केस वगैरह नहीं है। मैं समझता हूं कि ये एक दहशतगर्दाना कार्रवाई है और इन कार्रवाइयों को फौरन रोका जाए और मोहम्मद आलम बुगियों को फौरन आज़ाद किया जाए। जैसे कि पार्टी रहनुमाओं की बात सुनी, उनका कहना था कि हमारा पुरअमन कारकुन आलम बुगियों को फिर जो आज़ाद किया जाए। कैमरा टीम के साथ दीदार अली मला, मेट्रो न्यूज़, कोटड़ी। शहरनामे से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए मेट्रो 1 न्यूज़।